सबको सलाम। ये मेरी माँ है। मैं अमेरिका में रह रहा हूँ, हिंदुस्तान में रह रहा हूँ, लेकिन यहाँ मैं अपने प्यारों के साथ रह रहा हूँ। मेरी उम्र 28 साल है और मेरे भाई की उम्र 24 साल है। ये मेरी सच्ची कहानी है। ये 10 साल पहले की बात है। एक दिन हम दोनों अपने अपार्टमेंट में फिल्म देख रहे थे। हमारी फिल्म में कुछ सेक्स सीन है और मैंने देखा कि मेरे भाई का डिक खा गया है। खैर कुछ देर बाद वो अपने कमरे में चला गया। कुछ देर बाद मैं इसके कमरे में गया तो देखा कि वो कंप्यूटर पर बैठा XXX फिल्म देख रहा था और हाथ में पकड़े अपने उज़्व तनासुल को देख रहा था। मैं खामोशी से इसकी तरफ बढ़ा और इससे कहा, मेरे पास आपके लिए कुछ आलू हैं, जिस पर उसने जवाब दिया, आपको कोई मसला नहीं। मैंने कहा, बिल्कुल नहीं, और फिर उसके उज़्व तनासुल को मेरे हाथ में ले जाने लगा। फिर मैंने झुककर इसका उज़्व तनासुल अपने मुंह में लिया और इसे चूसने लगा। इसके मुंह से आवाज़ निकली, बेज्जू, माज़ा चूसो, पूरी लीलो चूसो। फिर इसके हाथ मेरी टी शर्ट तक मेरे छाती को दबाने लगे। फिर जब इसने मेरी टी शर्ट हटाने की कोशिश की तो मैंने इसका उज़्व तनासुल अपने मुंह से निकाल लिया। उसने मेरी टी शर्ट उतार दी। मैंने फिर उसका उज़्व तनासुल अपने मुंह में लिया और इसे चूसने लगा। जो बुरा के ऊपर मेरे बोबस को दबा रही थी और मेरे निपल्स की मालिश कर रही थी। जिसने कहा, बाजो मैं कमिंग कर रहा हूँ और मैं आपके मुंह में कम कर रहा हूँ, बरा करम उसे बाहर ना निकालो, मुझे अपने मुंह में कम करने दो। और मैं सेक्स कर रहा था और कौन मेरे मुंह में लड़ रहा था। पहली बार जब मैंने इसे पिया तो पहले तो अजीब लगा, लेकिन फिर ये बेहतर होने लगा। मैं सारा कम पेशाब गई। फिर इसने खाया और कहा कि अब जब तुम आ गए हो तो तुमने मुझे 7वें आसमान तक पहुंचा दिया है। फिर वो मेरे कपड़े उतारने लगा, मेरी चोली और जीन्स उतार दी। उसने एक झटके में मेरी जीन्स और पैंटी को हटा दिया। उसने मुझे बिस्तर पर लिटा दिया, मेरी रानों को मारा और मेरी बली को चाटना शुरू कर दिया, जो मेरे क्लेटोरियस को चूस रहा था और दरमियान में अपने हाथों से काट रहा था। मेरे मुंह से आवाज़ निकली, अलिफावानुन, मेरे भाई को चान लो, मेरी बली को चादाओ, जिस तरह से ये बह रही है, और चाट और चो। इसके बाद इसने अपनी ज़बान मेरी चौथ में डाली और बाहर निकालना शुरू कर दिया, जबकि मैं इसकी ज़बान से लड़ने लगा, जो फिर ऊपर की तरफ आया और भूखे शेर की तरह इसके सीनों पर झपटा। मैंने कहा, मेरे भाई, मैं कहीं भागना नहीं चाहता, मैं आराम से रहने का इंतखाब करता हूँ। मैंने कहा, बाजो, मैं बहुत दिनों से सोच रहा था कि अब जैसा कर रहे हैं, मैं तो बस मर रहा हूँ आपके बारे में सोचते हुए, और आज आप मुझसे मिले हैं और मैं अपने ख्वाब को पूरा करने के लिए बिल्कुल कुछ नहीं करूँगा। बाजो, मैंने कभी किसी के साथ सेक्स नहीं किया और ये मेरा पहला तजर्बा है। तुम इतनी सेक्सी हो कि अब मैं खुद को रोक नहीं सकती। मैंने कहा, मेरे भाई, मैं अभी कुंवारा हूँ, तुम मेरी महर तोड़ दोगे और तुम वही होगा जो सबसे पहले मेरी बली में दाखिल होगा। मुझे ये भी नहीं मालूम कि मैं कब तक आपके साथ जिनसी ताल्लुकात कायम करने का इरादा कर रहा था। इससे सिर्फ ये जाहिर होता है कि आपने कुछ बुरा नहीं सोचा और मुझे समझा नहीं। जिसने कहा, बाजो, तुम लड़की हो और मैं लड़का, हम दोनों की जिस्मानी ज़रूरतें हैं और तुमसे बेहतर कौन है जो मेरी जिनसी ज़रूरियात पूरी करे। बात घर में होती है। मैंने इससे कहा, मेरे भाई, जितनी जल्दी हो सके वो करो जो लड़का लड़की के साथ करता है, अब मुझे चौदो। उसने फिर मुझे होंठों पर चूमा और अपनी ज़बान मेरे मुंह में डालकर मेरी चौथ को चूसने लगा। मेरी चौथ का माय इसकी ज़बान पर था और मैंने इसकी ज़बान को चूस लिया। फिर इसने मुझसे कहा, अब तुम तैयार हो, मैं तुम्हें चौदूंगा। इसके होंठ मेरी रानों और उसके उज़्व तनासुल को मेरी बली और क्लिटोरिस पर रगड़ने लगे। मैं रुकने वाला नहीं था। मैंने कहा, इंशा आप अपना डिक भी अंदर डालेंगे।
اس نے اپنا عضو تناسل میری کنواری بلی پر رکھا اور ایک زوردار زور دیا اور اس کا عضو تناسل تقریباً 2 انچ اندر چلا گیا اور میں چیخ اٹھی۔ میں نے کہا، مار گئی، انشا آرام سے بار ہے۔ وہ وہیں رک گیا اور 2 منٹ تک ایسا کیا اور پھر اس نے ایک اور زوردار جھٹکا دیا اور اس بار پھر اس کا عضو تناسل کا 2 انچ اندر چلا گیا اور میں چیخا، میری مہر ٹوٹ گئی، میری چوت سے خون بہنے لگا۔ اس نے 3-4 منٹ تک انتظار کیا اور پھر ایک زور سے پورے عضو تناسل کو داخل کیا۔ میں اتنی تکلیف میں تھا کہ میری آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے۔ بجو، تھوڑا سا تمہیں درد دے گا، تمہیں مزہ آنے لگے گا، بس تھوڑا سا برداشت کرو۔ میں نے کچھ صبر کرنے اور لطف اندوز ہونے کی کوشش کرنے کا سوچا لیکن درد بہت شدید تھا۔ اس نے پھر بلی میں اپنے ڈک کو منتقل کرنا شروع کر دیا اور بات کرنا شروع کر دیا اور میرے نپلس کو چننے لگا۔ اب مجھے بھی مزہ آنے لگا اور میں نے بھی اپنی گانڈ اوپر اٹھا کر اسے سہارا دینا شروع کر دیا۔ مجھے بھاڑ میں جاؤ میرے پیارے، مجھے بھاڑ میں جاؤ، میں اب مزہ کر رہا ہوں، مجھے زیادہ زور سے دھکا، مجھے زور سے دھکا، مجھے چودنا، مجھے بھاڑ میں جاؤ۔ آج میں تمہاری بڑی بہن نہیں ہوں لیکن میں تمہارا نگراں ہوں، میں تمہیں اپنے اندر رکھوں گا۔ بلی، بس مجھے دھکیلتے رہیں۔ شیر، شاباش، دنیا کا بہترین، کون میرے نپل اٹھا رہا ہے اور مجھے چود رہا ہے؟ جو پہلے ہی ایک بار کھا چکا تھا، اب اسے کھانا ہی تھا اور میں اس وقت میں 2 بار کھا چکا تھا۔ اس نے اچانک اپنی رفتار بڑھا دی اور کہنا شروع کر دیا، بجو میں آ رہا ہوں، باجو میں آ رہا ہوں، ہائے ہا۔ میں نے کہا، انشا میرے بھائی بھر دو میری چھوٹ، اپنے گرم گرم شادوں بھر دو مجھ سے، ہا ہائے ہا بھر دو نہ مجھے بھرو۔ اور جو اونچی آواز میں چیخا، باجووں میں آیا ہان بھرڈون تماوئی بھرڈون بیردو ہا ین اواب، اور مجھ پر حملہ کس نے کیا؟ اسے میرے سینے پر لیٹنے اور اپنی چھاتیوں کو رگڑنے میں کچھ وقت لگا۔ اس کا عضو تناسل میرے سر میں ہل رہا تھا اور نرم محسوس ہو رہا تھا۔ کچھ دیر لیٹنے کے بعد، اپنی چوت سے اپنا بڑا ڈک نکالنے کے بعد، اس نے کہا، مجھے بھوک لگی ہے، میں نے میک ڈونلڈ سے مانگی ہے، میں اس دوران بیڈ شیٹ صاف کر رہا ہوں، اس سے خون اور ہمارا پانی پھیل گیا ہے۔ میں ہلنا بھی نہیں چاہتا تھا، ویسے بھی میں نے اپنا موبائل اٹھایا اور میک ڈونلڈ سے 2 وقت کے کھانے کا آرڈر دیا۔ کھانا آیا تو میں وہیں برہنا پڑا تھا۔ انشا نے کھانا لیا اور پھر وہ میری طرف آیا اور بولا، تم نے کپڑے پہن رکھے ہیں تو پھر چودیں گے؟ میں نے کہا، کیوں نہیں چودتی، لیکن کچھ انرجی حاصل کرنے کے لیے کھانا کھاتے، اس لیے میں کپڑے نہیں پہن رہی، پھر ہم اتریں گے۔ پھر ہم نے کھانا کھایا اور کھانا کھانے کے بعد ہم نے دوبارہ جنسی عمل شروع کر دیا۔ ہم ساری رات ایک دوسرے کو چودتی رہے اور صبح 5:30 بجے سوئے اور 1:30 پر دوبارہ اٹھے۔ ہم اس بچے کی طرح چی کر رہے ہیں جسے کھلونا مل جاتا ہے اور ہر بار اپنے پاس رکھتا ہے۔ اس کے بعد ہم نے یہ دن گزارنا شروع کیا اور ایسا لگتا تھا جیسے کالج سے باہر آنے کے بعد دوبارہ کوئی سیکس نہیں ہوا۔ جو مجھے اب تک چود رہا ہے اور مجھے بہت خوشی دے رہا ہے، اور وہ مجھے آخری کیوں نہیں دے رہا ہے؟ اس نے مجھے اپنے نوعمر دوست سے بھی ملوایا اور میں نے اس سے بھی چی۔ میری ایک دوست پاکستانی شیبہ ہے، میں نے اسے بتایا، جو انشا کے ساتھ سیکس کرنے کا بھی شوقین ہے اور جو ہر ہفتہ کی رات آتا ہے، اور انشا کا ایک دوست ہے عبدل، جو کوئی ہفتہ کی رات آتا ہے اور ہم سب ہفتہ کی رات کو مزے کرتے ہیں۔ اتوار کو انشا گھومنے جاتا ہے لیکن اس کے دوست خالد اور احمد آتے ہیں اور مجھے بوسہ دیتے ہیں۔